दोबारा निकाह मेरे देवर से हुआ। 3 महीने देवर ने रखा, उसने भी तलाक दे दी। गुर्बत और घर के हालात से तंग आकर उकाड़ा की रिजवाना 2 बच्चों के साथ नहर में खुदकशी करने लगी तो पुलिस ने मौका पर पहुंचकर बचा लिया। रिजवाना की आखिर ऐसी क्या कहानी थी कि पंजाब पुलिस ने इन्हें 2 मरले का घर तामीर करवा दिया। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बहना, मुझे बताएं कि कुछ दिन पहले आप खुदकुशी करने लगी थी अपने बच्चों समेत। कितने बच्चे आपके? सर 2 बेटियां हैं। 2 बेटियां जी। बेटा नहीं है? नहीं। तो क्या मामला क्या बना था? गुर्बत से तंग आ गई थी? सर मेरे पास कोई घर नहीं था, इतनी तंग थी कि मेरे पास कोई जगह ही नहीं थी रहने की, और तंग जिंदगी से तंग आकर ये मैंने कदम उठाया और खुदकुशी करने गई। और उधर किसी भाई ने पुलिस को कॉल कर दी और पुलिस आई और मुझे उकाड़ा ले गई तहफ़्फ़ुज़ मरकज़। मुझे उस जगह का नहीं पता था, ना मैं पहले कभी गई हूँ। तो उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की और उधर मेरी बात सुनी गई। उन्होंने मुझे ये प्लाट लेके दिया। और घर मरले गए? ये 2 मरले का है सर, 2 मरले का प्लाट लेके दिया और ये घर बना के दिया है। और मैं उनका शुक्र अदा करती हूँ कि उन्होंने मुझे बैठने की जगह दी है। मतलब कि एक कमरा और एक छोटा जैसे कि किचन बना होता है, एक वॉशरूम और बाकी ये थोड़ा जी, एक कमरा बनाया है, एक किचन 2 मरले जगह में एक कमरा किचन और वॉशरूम बना के चले गए हैं। अभी काम सर मुकम्मल तो नहीं हुआ, लेकिन उम्मीद है कि वो करेंगे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपके शोहर क्या करते हैं? वो कभी नहीं पूछते कि क्या कर रहे हो? नहीं सर, वो उसे ये इस बात की परवाह होती तो इस वक्त वो मेरे साथ मौजूद होते। अगर ये मेरी मशहूरी है, अगर मशहूरी जो कोई समझ ले या जो भी है, तो इसमें मेरी इज्जत नहीं, उसकी ज़्यादा इज्जत है सर। मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी थी। अच्छा। और मैं इतनी उधर बीमार हो गई कि मेरे अब्बू मेरा इलाज करवा के डॉक्टरों ने भी जवाब दे दिया। फिर सारे मतलब बरादरी वाले इकट्ठे हुए, उन्होंने हमारी कराई, वो सुलह वगैरह करवाई, मौलवी पीर वगैरह बुला के हमारा दोबारा निकाह मेरे देवर से हुआ। फिर सर 3 महीने देवर ने रखा, उसने भी तलाक दे दी। फिर मैं कोई 4-5 महीने अम्मी के घर बैठी रही हूँ। फिर मेरे शौहर के साथ दोबारा निकाह हुआ, लेकिन सलूक वो ही है सर, बदलने वाला ये घर नहीं है। तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ की नाम फिर भी बहुत शुक्रगुजार दिल से हूँ कि उन्होंने, अब इधर काम हो या ना हो, एक मिसाल है, मैं इधर बैठी तो रहूँगी, कोई मुझे नहीं कहेगा इधर से निकलो सर। इसलिए मैं दिल से उनका ना शुक्रगुजार हूँ। उकाड़ा DPO साहब आई जी और वो क्या कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ की। गुजारा किस तरह कर रही हैं? खाना किस तरह बच्चों को? बस ये है कि मुझे कोई 15-16 हज़ार रुपया दे देता महीने बाद, वो इनकी फ़ीस वगैरह दे देती हूँ, किराया, और कोई थोड़ा राशन वगैरह लेके बैठी हूँ। तो वहाँ नहर में कैसे गई? क्या सोचा, क्या सोच के गई? सर बस तंग आ गई थी जिंदगी से, कोई सोच ही खत्म हो गई, कुछ नहीं सोचा, खत्म हो गई बस। बात बात पे रोती हैं क्या? क्या मामला असल में क्या है? इतना ही दिल टूट चुका है। जलील हो गई थी ना पूरी जिंदगी, मैं तो जलील ही हुई हूँ। कभी एक सुख का सांस भी नहीं सर लिया। जो शौहर सोच लेगा आगे शादी का, लेकिन मैं कभी नहीं सोचूंगी कि मैं आगे करूंगी, या जो भी मेरे लिए जो है बस यही है, यही शुक्र है अल्लाह का। मुझे बताएं कि एक औरत जो है अपनी गाड़ी से निकलती है और ख़ुदकुशी करने जा रही होती है नहर पे, और पुलिस जो है वो देखती है और फिर वो अपना रिस्पॉन्स देती है और बचा लिया जाता है। ये वाक़या हुआ कैसे और किस दिन हुआ? ये अप्रैल 2023 की बात है। तब तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ अभी बिल्कुल न्यूली इस्टेब्लिश हुआ था। आई थिंक उसको एक हफ़्ता हुआ था। तो हमारी ये इन्फॉर्मेशन मिली कि ये जो मेन किनाल है हमारे सिटी पुलिस स्टेशन जो रेनाला है उसके बिल्कुल पास ही है। उस किनाल पे एक खातून है और वो सुसाइड करना चाहती है। सो पुलिस रिस्पॉन्डेड इमीडिएटली और हमने उसको रेस्क्यू किया। वहाँ पर हमें जो बात पता चली कि उसका मेजर दुख ये था कि ईद आने वाली है और मेरे हस्बैंड ने मेरी दोनों बच्चियों के अभी तक ईद के कपड़े नहीं ख़रीदे हैं। तो मेन जो चीज़ एंड पे इस तरह से निकली। सो हमने ये सोचा कि हम इसको पूरी तरह से प्रॉपर्ली रीहैब करेंगे, क्योंकि अगर हमने इसको रीहैब नहीं किया, इसको प्रॉपर्ली कंसोल नहीं किया, तो ये शायद इस तरह का दोबारा कदम उठाए और मे बी इससे भी ज़्यादा अग्रेसिव होकर उठाए और खुदा न खास्ता अपने बच्चों को नुकसान ना पहुँचा ले। बिकॉज़ उस टाइम पर शी वॉज़ वेरी इमोशनली चार्ज्ड और हमें पता चल रहा था कि शी वॉज़ नॉट कन्विंस्ड। अगर हम कहेंगे कि हम भी जब स्टार्ट में गए थे ना, विल टेक, हम इसको ठीक कर लेंगे, तो भी वो शी वॉज़ नॉट बिलीविंग कि कोई ठीक नहीं कर सकता।
تو جب ہم نے اس کا کیتھارسس ہونے دیا تو ہمیں سمجھ آیا کہ اس کے 2-3 مسائل ہیں. ایک اس کے گھر کے مسئلے, دوسرا اس کا اس کے بچوں کے لیے عید کے کپڑے نہ لے دینا, اور تیسرا اس کی لو سیلف اسٹیم. شی واز لائک کہ شاید وہ ایک بوجھ ہے جس کو کوئی نہیں اڈاپٹ کرتا. وہ میکے والے جو ہیں وہ بھی بس اس طرح سے اونرشپ نہیں لے پاتے, سسرال بھی نہیں لے پاتے. سو آئی ہیو نو ویئر ٹو گو. تو ہم نے یہ تینوں ہی اس کے ایشوز جو ہیں ان کو ایڈریس کرنے کا سوچا. اس کے لیے پھر ہم نے یہ کیا کہ سب سے پہلے تو ہم نے اس کی فیملی کو بلایا. مسئلہ یہ تھا کہ فیملی کی کو کنسول کرنے سے زیادہ فیملی کی گائیڈنس یا کاؤنسلنگ کرنا ہمارا مقصد تھا. اس میں ہم نے ان لاز کو بلایا, اس کے ہسبینڈ کو بلایا, بٹھائے. پھر وہی بات ہے, ڈیفینیٹلی جب بھی آپ کا کوئی گھریلو مسئلہ ہوتا ہے تو اس میں بڑی انٹریکیسیز انوالوڈ ہوتی ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کہ بہت بڑی ہو گئی ہوتی ہیں وہ چیزیں بھی ہوتی ہیں. ہم نے ان کو بٹھایا, ہم نے ان کی میڈیشن کرائی, ان کو آپس میں بات چیت کرائی, اور ایونچولی ہم نے ان کے آپس میں صلح کرا دی. پھر ہم نے خاتون سے پوچھا کہ اگر ابھی بھی وہ ولنگ ہے تو وہ اپنے گھر جائے, ادروائز وہ نہیں جائے. بٹ شی واز ولنگ اور ہیپی, اور ان کا پیچ اپ کائنڈ آف ہو گیا. دین ہم نے اس فیملی سے ایشورنس لی, اس کے ان لا سے, کہ اس خاتون کا نہ صرف وہ نانو نفقہ کا خیال رکھیں گے بلکہ وہ اس کی ایموشنل سپورٹ بھی بنیں گے, اور کسی بھی طرح کے تانے یا یہ سب نہیں ہوگا. اینڈ اگر اس خاتون کو کچھ بھی ہوا تو دے ول بی ہیلڈ رسپانسبل. ہمارا مقصد یہ تھا کہ وہ تھوڑی ڈیٹرنس کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی کے ساتھ ہم ان کا گھر جو ہے وہ سیو کر سکیں. سو یہ ہم سائڈ پہ کر لیا اس کو. دین بات آ گئی کہ اس کی لو سیلف اسٹیم اور بچوں کے کپڑے, وہ والا سین. اس کے لیے پہلے تو ہمارے انیشیل آئیڈیا یہ تھا کہ ہم مانیٹری ہیلپ کر دیتے ہیں اس کی. بٹ دین وی تھاٹ کہ ہم مانیٹری ہیلپ کر بھی دیں گے تو اس سے اس کی لو سیلف اسٹیم جو ہے وہ ایڈریس نہیں ہو گئی. تو دین ہم نے ہمارے کیونکہ تحفظ مرکز کے تھرو ہم نے بہت ساری این جی اوز, تقریباً 18 این جی اوز ٹو بی پرسائز, ان کے ساتھ ہم نے ایک لائزون ڈیولپ کیا ہوا ہے. تو ہر این جی او کے ہم کلیبوریشن کے ساتھ ایک کام کرتے ہیں. سو وی اپروچ این این جی او, اور ان کو ہم نے بتایا کہ اس طرح ایک خاتون ہے, آپ اس کو ٹیمپرری جاب دینا چاہیں, آپ اس کو پرماننٹ جاب دینا چاہیں, بٹ ہم اس کو ایک کائنڈ آف اس کو یہ سینس دینا چاہتے ہیں, اس کو یہ ریئلائزیشن دینا چاہتے ہیں کہ یہ فزیکلی فٹ ہے. اگر یہ چاہے تو یہ اپنے پاؤں پہ خود کھڑی ہو سکتی ہے, اس کو کسی پہ ڈپینڈنٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے جو اس کے بچوں کے کپڑے لے کر دے. یہ خود بھی اتنی ہی کیپیبل ہے کہ اپنے بچوں کے کپڑے خود بھی لے سکتی ہے. کیا لگتا ہے وہ بات کرنے کے بعد وہ روتی ہے, بات پہ روتی ہے؟ وہ خاتون ایسی چیزوں سے گزری ہے کہ obviously ابھی اس کی جو مینٹل سٹیٹ ہے وہ تھوڑی فرجائل ہے. تو اگر آپ اس سے اچھی بات بھی کریں تو وہ رو پڑتی ہے, اور اگر وہ مطلب اس کو کوئی کسی چیز میں وہ اس کو کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی وہ بھی رو پڑتی ہے. جس دن ہم نے اس کو اس کی زمین کے کاغذ دیے تھے اس دن بھی وہ رو رہی تھی. ہم نے اس کو بلایا تھا تو وہ مطلب یعنی کہ ابھی وہ جو ہماری سیریمنی ہم اس کو کرنا چاہ رہے تھے اس سے پہلے بھی وہ آتے ہی اس کی آنکھوں میں آنسو تھے مجھے ملتے ہی. لائک رضوانہ تم ٹھیک ہو؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں. لیکن شی واز کرائنگ. اب گھر بھی بن چکا ہے, سارا کچھ ہو گیا, اب آگے کیا کرنے جا رہے ہیں؟ رخسان, یہ میں تھوڑے سے نا رضوانہ کی یہ اسٹوری اس طرح سے کمپلیٹ کرنا چاہوں گی کہ سوشل میڈیا کی پاور اتنی اچھی زیادہ ہے کہ جب ہمارے پاس بہت لمیٹڈ اسکوپ تھا اس کی ہیلپ کرنے کا, لیکن جب ہم نے اس کو پبلسائز کیا کہ دس از ہاؤ شی ہیز بین گوئنگ تھرو اور سب, تو سوشل میڈیا کے تھرو ہمیں ایک بہت جنرس ڈونر ملا جس نے ہمیں کہا کہ ہم اس خاتون کے لیے گھر بنانا چاہتے ہیں. سو ایٹ دیٹ ٹائم وی ور لائک کہ اوور دا مون کہ دس ول بی ویری گڈ فار ہر. تو ہم نے پھر ان کے درمیان فیسیلیٹیٹر کا کام کیا, ہم نے ڈونر کو اور رضوانہ کو ملوایا, اور پھر ہم نے ان کے لیے ایک زمین جو رضوانہ نہیں دیکھی لیکن اس کو کلیئرنس وغیرہ کے لیے ہم نے پولیس نے پورا فیسیلیٹیٹ کیا, ایکسپیڈائٹ کیا. پھر اس ڈونر نے ہی ایک ٹیم بھیجی کنسٹرکشن ورکرز کی جنہوں نے اس کا گھر ایک کنسٹرکٹ کر لیا ہے. ابھی ہم نے اس کا صرف ایک گرے اسٹرکچر بنایا ہے. ابھی آپ دیکھیں یہ اپریل کی بات ہے اور یہ گھر کنسٹرکٹ ہونے اور یہ اس میں کو تقریباً 1 ماہ ہوا ہے. اب اس کا گھر پراپرلی ریکنسٹرکٹ ہونے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. ہمارا اگلا جو اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کا ایک گرے اسٹرکچر بنا کے نہ چھوڑ دیں, ہم اس کو فرنش بھی کر کے دیں اینڈ اس کو ایک پراپر لیویبل کنڈیشن بنا کے دیں. جی تو ناظرین, آپ نے یہ آج کا پروگرام دیکھا, یہ تھی آج ویڈیو. دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ. اللہ حافظ.